बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पुराना साल ख़त्म होने को है और नया साल शुरू होने को है। कुछ लोगों का ख़्याल है कि सिर्फ़ कैलेंडर के ऊपर एक सफ़ा बदल जाता है, अल्फ़ाज़ बदल जाते हैं, नंबर्स बदल जाते हैं, और कुछ लोग समझते हैं कि ये एक ऐसा मौका होता है जिस पे आप कुछ नए एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स बना सकते हैं, कुछ नए रेज़ोल्यूशंस बना सकते हैं, कुछ नए अहदाफ़ मुकर्रर कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को एक बेहतर सिमत में गामज़न कर सकते हैं। मेरा शुमार दूसरे लोगों में होता है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि दिन और रात के अंदर अक्ल वालों के लिए निशानियाँ हैं। ये हमारे रब ने हमें कुरान करीम में बयान फरमाया है। दिन और रात उसी के बनाए हुए हैं, उसी के हुक्म से चलते हैं, उसी के हुक्म से बदलते हैं। और ये जो नेम्स हैं या नंबर्स हैं, ये हमने अपनी पहचान के लिए, एक वक़्त के गुज़रने के लिए मुकर्रर कर रखे हैं। ये जो वक़्त है, यही इस दुनिया में हमारी करेंसी है। ये हमारे हाथों से फिसल रही है, और अगर हमने इसका हिसाब नहीं रखा तो फिर हमने किया ही क्या? फिर हमने किस चीज़ का हिसाब रखा? गोरे कहते हैं मेजर व्हाट मैटर्स। तो अगर टाइम हमारी ज़िंदगी में मैटर नहीं करता तो फिर वो क्या चीज़ है जो हमारी ज़िंदगी में मैटर करती है? क्योंकि यही एक वाहिद करेंसी है जो लेकर हम इस दुनिया में आते हैं, और जैसे-जैसे ये ख़त्म होती जाती है, हमारी ज़िंदगी आगे बढ़ती जाती है, और जिस दिन ये ख़त्म हो जाती है, हम वापस चले जाते हैं। तो इसी करेंसी को हमें स्पेंड करके कुछ अच्छे काम करने होते हैं, अपने लिए इस दुनिया में और इस दुनिया के बाद कुछ बनाना होता है, और इसी करेंसी का हमें हिसाब रखना सबसे ज़रूरी है। कहानी हमें वहाँ से शुरू करनी चाहिए कि हम ये देखें कि पिछले साल हमने क्या किया? हमने क्या कुछ नया सीखा? हमने कितना अपने आप को वक़्त दिया? कितना अपने रिश्तेदारों को वक़्त दिया? अपने करीबी अज़ीज़ों को वक़्त दिया? अपनी फ़ैमिली में अपना टाइम इन्वेस्ट किया? और हमने सबसे अहम बात ये कि अपने रब के साथ अपने ताल्लुक़ को कितना मज़बूत किया? ये ताल्लुक़ किस तरह मज़बूत हो सकता है? ये ताल्लुक़ इस तरह मज़बूत हो सकता है कि जो कुछ उसने आपको कहकर बयान फरमाया है कुरान करीम में, आप उसको समझें, सीखें। इस सिलसिले में हमने आपके लिए एक छोटा-सा सिलसिला शुरू कर रखा है, उसको हम कहते हैं कनेक्ट थ्रू कुरानिक अरबिक। तो आप चाहें तो उस चैनल का लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। आप उसमें शामिल हो सकते हैं, उसकी वीडियोज़ को देख सकते हैं, और ग्रेजुअली अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ अपनी बातचीत को बेहतर बना सकते हैं। दूसरा जायज़ा हमें ये लेना चाहिए कि हमने अपने आप के साथ क्या किया? हमने अपने ऊपर कितना इन्वेस्ट किया? हम अक्सर गर्दन से नीचे वाला जो हिस्सा होता है उसके ऊपर खर्चा करते हैं। हम बहुत कुछ नए कपड़े पहनते हैं, नए कपड़े खरीदते हैं, नए जूते खरीदते हैं, लेकिन हम इसके ऊपर का जो हिस्सा है उस पे कुछ खर्च नहीं करना चाहते। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम फ्री में कुछ करा रहे हों तो उसके लिए भी लोग ढूँढना मुश्किल हो जाते हैं, और अगर पैसे रख दें किसी चीज़ के ऊपर जिसमें हमारी एफर्ट लगी है, उसके अलावा एनर्जी लगी है, उसके अलावा हमारे अपना एक्सपेंस होता है। सारी वीडियो आप देख रहे हैं, इसकी एडिटिंग होगी, इसका कुछ एक्सपेंस होगा, और हमें वो एक्सपेंसेस कहीं न कहीं से तो पूरे करने होते हैं। कब तक मैं अपनी जेब से पूरे करते रहूँगा? सो द पॉइंट इज़ कि अगर हम उसकी फीस रख देते हैं तो उसके ऊपर आवाज़ आती थी बड़ा महँगा है। उतने ही पैसों का आप खाना खा सकते हैं, कपड़े पहन सकते हैं, जूते खरीद सकते हैं, मगर उतने पैसे आप एक छोटी-सी वर्कशॉप पे या एक कोर्स के ऊपर एक्सपेंड नहीं करना चाहते। आप कितनी किताबें पढ़ते हैं, कितनी किताबें आपने पढ़ी पिछले साल, इस साल आप कितनी किताबें पढ़ेंगे? मैं चाहता हूँ कि आप इसकी एक लिस्ट बनाएँ, कम से कम महीने में 1 किताब तो ऐसी हो जो आप ख़त्म करें। एक्सरसाइज़ आपने पहले कितनी की, अब कितनी करेंगे? आप किस अंदाज़ में अपनी ज़हनी, जिस्मानी, रूहानी नशो-नुमा के ऊपर वक़्त लगाएँगे, ये आपका अपने साथ ताल्लुक़ है। उसके बाद आपको पता है कि स्टडीज़, हम पहले भी बात करते रहे हैं, ये बताती हैं कि वो इंसान इस दुनिया से सैटिस्फाइड जाता है जिसके उसकी फ़ैमिली के साथ ताल्लुकात अच्छे हों। जिसने अपनी फ़ैमिली में इन्वेस्ट किया हो। तो आपकी ज़िंदगी में जो सबसे अहम लोग हैं वो आपकी फ़ैमिली है, वो आपकी स्पाउस है, वो आपके बच्चे हैं, वो आपके पेरेंट्स हैं। आप कितना उनके साथ अपने ताल्लुक़ को बेहतर बना सकते हैं, कितना बेहतर बनाएँगे, ये सोचने की बात है। पिछले साल क्या किया, उस पे जायज़ा लेने की ज़रूरत है, और इस साल क्या करेंगे उसको प्लान करने की ज़रूरत है, कुछ अहदाफ़ बनाने की ज़रूरत है। फिर अपने यार दोस्त आपके कुछ करीबी होंगे जो कि यकीनन आपसे आपका वक़्त माँगते हैं। उनके लिए कुछ टाइम आपको शेड्यूल करना चाहिए। हफ़्ते में 1 दफ़ा, 2 हफ़्ते में 1 दफ़ा, 3 हफ़्ते में 1 दफ़ा, 2 महीने में 1 दफ़ा। डिपेंड करता है कि आपकी किससे कितने अच्छी रिलेशनशिप्स हैं। उनके लिए कुछ टाइम शेड्यूल करें। सोचें कि आप कितने अरसे में अपने दोस्तों के साथ बैठेंगे, कितने अरसे में बैठा करेंगे, कोई मामूल बनाएँ। आपकी वर्क प्लेस आपकी एक्सीलेंस की मोहताज है। आप कितना अच्छा काम कर सकते हैं। एक बंदा होता है कि जो बस जहाँ उसको हवा लेकर चली जा रही है, वो वहाँ चलता जाता है, जितना उसका रूटीन का काम होता है वो करता है।
10-10 سال 15-15 سال میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو ایک ہی پوزیشن پہ گزار دیتے ہیں، ان میں کوئی امپروومنٹ نہیں آتی، انہوں نے وقت کے ساتھ اپنے آپ کو چینج نہیں کیا ہوتا، انہیں نئی چیزیں نہیں سیکھی ہوتی، جو کام ان کو آتا ہے وہ بھی آبسولیٹ ہو جاتا ہے، اور وہاں سے باہر نکل کے جہاں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ کسی قابل نہیں ہوتے۔ سو کیا آپ اپنا شمار ایسے لوگوں میں کرنا چاہتے ہیں، یا آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی سے باہر جو آپ کا ورک لائف ہے، اس سے باہر جو آپ کی فیلڈ ہے اس کے اندر کیا چینجز آ رہی ہیں، اس میں آپ کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں؟ اگر آپ سیکھنا چاہیں، دنیا آپ کو سکھانے کے لیے تیار کھڑی ہے، یوٹیوب ہے، اس کے علاوہ بہت سارے یونیورسٹیز کے کورسز آپ کو ادھر ادھر مل جائیں گے، ڈھونڈنے جائیں گے تو آپ کو بہت سارا کچھ کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی آپ کو لا کر دے دے گا، اور اس مٹیریل کو آپ نے دیکھنا ہے، سیکھنا ہے، اپنے آپ کو اپ اسکل کرنا ہے۔ کوئی نئی زبان سیکھ لیں، آپ کی امپلائمنٹ کی اپرچونیٹیز بڑھ جائیں گی۔ آپ بہت سارا ایسا کچھ ہے جسے اپنے ورک سپیس کے اندر رہتے ہوئے اپنے آپ کو بہتر بناتے ہوئے کر سکتے ہیں، مگر آپ کی کمٹمنٹ اس کے لیے چاہیے ہوگی۔ اس کے بعد آپ کا معاشرہ انتظار کر رہا ہے کہ آپ اس کے لیے کچھ کریں۔ ہم صرف اور صرف اپنے معاشرے سے لے ہی رہے ہوتے ہیں، اس کو دے کچھ نہیں رہے ہوتے۔ ہم ایک بہتر انسان بن سکتے ہیں، ایک بہتر شہری بن سکتے ہیں، ایک بہتر پڑوسی بن سکتے ہیں، اور ہم کوشش کر سکتے ہیں کہ ہماری ذات سے کسی دوسرے شخص کو تکلیف نہ ہو۔ ہم گاڑی ٹھیک سے چلا سکتے ہیں، بائک ٹھیک سے چلا سکتے ہیں، موٹر سائیکل پہ لائٹیں لگوا سکتے ہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی نظریں ماشاءاللہ بہت تیز ہوں، اندھیرے میں آپ کو بہت اچھا نظر آتا ہو، مگر جو شخص سامنے سے گاڑی چلا کر آ رہا ہو، اس کا میری طرح کا چشمہ لگا ہوا اور اس کو اندھیرے میں آپ نظر نہ آئے، اور کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، اور نقصان یقیناً اس شخص کا ہوگا جو کہ بائک پہ بیٹھا ہوا ہوگا بغیر ہیلمٹ لگائے۔ تو کوشش کریں کہ اس سال کا آغاز اپنی موٹر سائیکل کی بتیاں لگا کر کریں، ہیلمٹ پہن کر کریں، اپنی جان کی بھی حفاظت کریں، دوسرے کی جان کی بھی حفاظت کریں۔ جان بہت قیمتی ہوتی ہے، ایک ہی دفعہ ملتی ہے، اور اگر ایک دفعہ انسان کو کوئی محتاجی ہو جائے تو اس کے بعد اس کا مداوع آپ پھر ساری زندگی نہیں کر سکتے۔ جسم کا جو حصہ چلا گیا وہ چلا گیا، اگر سر پہ کوئی چوٹ لگ جائے تو اس سے معذوری بھی ہو سکتی ہے۔ لوگ ساری ساری زندگی بستروں پہ گزار دیتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ وہ ایک ہیلمٹ افورڈ نہیں کر سکتے۔ یہاں ہم ایک اور کانسیپٹ آپ کو دے رہے ہیں۔ جو بھی ایمز اینڈ آبجیکٹیوز آپ اپنے بنائیں گے، ظاہر ہے آپ اپنے آپ کو بہتر سمجھتے ہیں، آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کی فیلڈ میں کون سی چیز ایسی ہے جس کو سیکھنا چاہیے، آپ کی فیملی کے کیا حالات ہیں، آپ کے ارد گرد کیا کچھ چل رہا ہے، ان سارے حساب سے آپ اپنے حساب سے جو چیز بنانا چاہیں گے وہ بنائیں گے۔ مگر ایک کام آپ ضرور کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے جو آبجیکٹیوز بنائیں، جو گولز بنائیں، ان کے اندر کچھ مائل سٹونز ضرور بنائیں۔ مثال کے طور پہ اگر میں ایک نئی زبان سیکھ رہا ہوں تو مجھے یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ جی میں 4 مہینے میں کم سے کم اتنے 100 ورڈس یاد کر لوں گا، اور میں اتنے سینٹینسز بول سکوں گا، اتنا کچھ لکھ سکوں گا، میں اس لیول پہ پہنچ جاؤں گا۔ یا کوئی بھی چیز ہوتی ہے اس کے ڈفرینٹ لیولز ہوتے ہیں۔ سو آپ بگنر لیول پہ ہیں، انٹرمیڈیٹ لیول پہ ہیں، یا ایڈوانس لیول پہ ہیں، کوئی بھی فار ایگزامپل اگر آپ کورس کر رہے ہیں تو اس کی فار ایگزامپل 600 قسطیں ہیں، تو آپ یہ سوچ لیں کہ جی میں اس میں سے ہر مہینے جو ہے وہ فار ایگزامپل 30 35 45 جو بھی آپ کو نمبر فیزیبل لگتا ہے اتنے لیسنز اتنی ایپیسوڈز آپ کریں گے، اور انشاءاللہ اس کو پورا کریں گے، اور اس کا پھر وقتاً فوقتاً آپ نے جائزہ لینا ہے۔ یہ آپ کو بتائے گا کہ آپ اپنی جو بھی کویسٹ ہے اس میں کس لیول پہ ہیں، آپ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں۔ ایک عادت بنائیں کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے اس کو سیلیبریٹ کریں۔ وہ ایسے بہت سارے لوگوں سے بہت زیادہ ہے جن کو اس نے کچھ نہیں دیا۔ سو آپ نے جو کچھ حاصل کیا ہے اس دنیا میں، آپ کی اپنے پرسنل کچھ کیپیسٹیز ہوں گی، کچھ صلاحیتیں ہوں گی، کچھ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں قریبی ان کی کیپیسٹیز ہوں گی، ان کو آپ لیوریج کر سکتے ہیں۔ جو آپ کے بڑے ہیں، جو آپ کے جاننے والے ہیں، ان کے کچھ سوشل کنیکشنز ہوں گے، آپ کے کچھ سوشل کنیکشنز ہوں گے، ان کو آپ لیوریج کر سکتے ہیں۔ تو ایسا بہت کچھ ہے جو آپ کے پاس ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے اندر ہی نہیں جھانکتے کہ ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں، ہم کیا کچھ حاصل کر سکتے ہیں، اور ہمارا پوٹینشیل کیا ہے۔ تو اپنے اندر جھانکنا شروع کریں، روزانہ یہ سوچیں کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو صلاحیت دی تھی اس کا آپ نے کہاں استعمال کیا، کس طرح استعمال کیا، اپنی بہتری کے لیے، اپنے ارد گرد والوں کی بہتری کے لیے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کا اگلا سال اور میرا اگلا سال بہت اچھا گزرے گا۔ ہم بہت کچھ نیا سیکھیں گے، بہت کچھ نیا کریں گے، اور ہماری ذات سے بہت سارے لوگوں کو بہت سارا فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم۔